मेरा नाम प्रोफेसर राज़िक उल्फत काकड़ है और मैं बलूचिस्तान प्रोफेसर्स एंड लेक्चरर्स एसोसिएशन का जनरल सेक्रेटरी हूँ। सदर साहब की इजाज़त से प्रेस कॉन्फ्रेंस का आगाज़ करते हैं। मुअज़्ज़ज़ साफ़ी हज़रात, बलूचिस्तान प्रोफेसर्स एंड लेक्चरर्स एसोसिएशन बलूचिस्तान भर के कॉलेज असातिज़ा, लाइब्रेरियंस और फ़िज़िकल एजुकेशन असातिज़ा की वाहिद नुमाइंदा तंजीम है। BPLA अपने क़याम से ताहाल सूबे में तालीमी निज़ाम की बेहतरी, कॉलेजेस और कॉलेज असातिज़ा को दरपेश मसाइल और हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए नेक नियती से सरगर्म अमल है। हम सूबे भर के कॉलेज असातिज़ा अपनी पेशावराना ज़िम्मेदारियाँ बतरीक़ आसन अंजाम दे रहे हैं। BPLA ने कॉलेज असातिज़ा को दरपेश मसाइल और इज्तिमाई मुतालबात के हवाले से मोरखा 29 दिसंबर 2022 को इसी प्रेस क्लब के इसी हाल में प्रेस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए हुक्काम बाला की तवज्जो बलूचिस्तान भर के कॉलेजेस और बलूचिस्तान के प्रोफेसर्स के मसाइल की जानिब मबज़ूल कराई थी और इस बात पर ज़ोर दिया गया था और मुतालबा किया गया था कि BPLA और महकमा कॉलेजेस हायर एंड टेक्निकल एजुकेशन के दरमियान 8 अगस्त 2022 को मुत्तफ़िक़ा तौर पर तस्लीम शुदा मिनट्स पर अमल दरामद कराने का मुतालबा किया गया था। मिनट्स की रोशनी में महकमे और BPLA के दरमियान तय पाया था कि महकमा BS, MPhil, PhD, रिसर्च एंड पब्लिकेशन ग्रांट, ट्रांसफ़र पोस्टिंग पॉलिसीज़ की तश्कील करेगी। इसके अलावा डायरेक्टरेट ऑफ कॉलेजेस की तंजीम नौ, बेक्ट की फ़हालियत, इख्तियारात की निचली सतह पर मुंतकिली, प्रोफेसर्स और लेक्चरर्स की खाली असामियों को पब्लिक सर्विस कमीशन के ज़रिए पुर करने, कॉलेजेस के लिए मुख्तस इंसानी और माली वसाइल का बेहतर इस्तेमाल करने के लिए हिकमत अमली तरतीब देना शामिल थी। BS प्रोग्राम को कामयाब बनाने के लिए BS की जामे पॉलिसी और BS का मराहती पैकेज, डिप्यूटेशन और एक्स कैडर की पोस्टों में तैनातियों पर शफाफियत, मेरिट और सीनियरिटी को मलहूज़ खातिर रखना, कॉलेजेस और कॉलेज असातिज़ा के वाजिबुल अदा TADS, मेडिकल, इमिग्रेशन और कॉलेजेस के मुख्तलिफ मदात में वाजिबुल अदा रकूम की फराहमी शामिल थी। बलूचिस्तान हाई कोर्ट के फैसले की रोशनी में कंटेक्ट पर तैनाती का ख़ात्मा और अक्टूबर 2019 के बाद तैनात होने वाले नौजवान लेक्चरर्स के लिए टाइम स्केल के ख़ात्मे की ज़ालिमाना नोटिफिकेशन की वापसी शामिल थी। ये वो तमाम नुकात थे जिस पर BPLA और सेक्रेटरी बलूचिस्तान हायर कॉलेजेस एंड हायर एंड टेक्निकल एजुकेशन के दरमियान बाकायदा मिनट्स मौजूद है, जो हमारे सदर साहब आपके सवालात के जवाबात के दौरान आपको बताएंगे। कॉलेज असातिज़ा के प्रोमोशन केसेस और टाइम स्केल केसेस अरसाए दराज से ज़ेर इल्तिवा रखे गए हैं, जिसकी वजह से बहुत सारे कॉलेज असातिज़ा अगले ग्रेड में तरक्की से महरूम होकर रिटायर हो गए हैं और दीगर सैकड़ों असातिज़ा ताहाल टाइम स्केल से महरूम हैं। मुअज़्ज़ज़ साफ़ी हज़रात, 29 दिसंबर 2022 को प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद होना तो ये चाहिए था कि महकमा कॉलेजेस के अरबाब इख्तियार इन मसाइल के हल के लिए संजीदा इक़दामात उठाते, लेकिन इसके बरअक्स 30 दिसंबर से BPLA की क़ियादत समेत 100 से ज़्यादा कॉलेज असातिज़ा, जिनमें लेक्चरर, प्रोफेसर, प्रिंसिपल्स, DMOs शामिल थे, छुट्टियों के दौरान बंद कॉलेजेस में तबादले किए गए। ट्रांसफ़र में ज़रूरत और कॉलेजेस की तदरीसी मामलात का ख्याल रखे बग़ैर इंतकामी बुनियादों पर गैर शफाफ, गैर मुंतकी और गैर ज़रूरी तबादलों से कॉलेज असातिज़ा को ज़हनी अज़ियत से दोचार किया गया। इन ट्रांसफ़र्स में ख़ुसूसी तौर पर BS पढ़ाने वाले असातिज़ा को इंतकाम का निशाना बनाकर इस प्रोग्राम को अमलन सूबे भर में मफलूज कर दिया गया। ये तमाम तबादले महकमा कॉलेजेस के आला ऑफिसर के
ذاتی انات، بغض اور غیر پیشہ ورانہ انتظامی رویے کی عکاس ہیں۔ یہ تمام تبادلے خلاف ضابطہ اور بدنیتی پر مبنی قرار دے کر معزز عدالت بلوچستان سروسز ٹریبیونل نے یہ تمام تبادلے معطل کر دیے۔ معزز صحافی حضرات، اس تمام صورتحال کے تناظر میں بی پی ایل اے کی قیادت نے معزز اراکین اسمبلی، سیاسی زعماء، صحافی حضرات، سماجی تنظیموں، ماہرین تعلیم اور اعلیٰ حکومتی عہدیداران اور شخصیات سے ملاقاتیں کر کے مدلل انداز میں اپنے مطالبات، خدشات، تحفظات سے آگاہ کیا۔ وزیر تعلیم جناب نصیب اللہ خان مری صاحب سے متعدد ملاقاتوں اور ان کی یقین دہانیوں کے باوجود سیکریٹری کالجز صاحب کے رویے میں کسی قسم کی تبدیلی واقع نہیں ہوئی اور وہ اپنے انتقامی رویے پر بدستور قائم رہے۔ ان انتقامی تبادلوں، تنخواہوں کی بندش، معطلیوں اور محکمانہ کارروائیوں کے علاوہ افسوسناک طور پر پروفیسر برادری اور بی پی ایل اے قیادت کے خلاف سوشل میڈیا پر ہتک آمیز رویہ اپنایا گیا۔ غلط اعداد و شمار پیش کر کے معزز پروفیسرز کو بعض بہت ہی نامناسب الفاظ سے پکارا گیا، جن میں مافیا، مفت خور، بلیک میلر، کام چور، بگوڑے، تعلیم دشمن جیسے نامناسب القاب سے سوشل میڈیا کے فورمز پر پروفیسرز کو، ان کی قیادت کو مخاطب کیا گیا۔ منظم میڈیا کمپین کے ذریعے معزز کالج اساتذہ کی تحقیر اور تضحیک کی گئی، جس سے تمام کالج اساتذہ کی توہین اور دل آزاری ہوئی ہے، جو سراسر خلاف ضابطہ اور پیشہ ورانہ اصولوں کے خلاف ہے۔ یہ سلسلہ تاحال جاری ہے۔ محترم وزیر تعلیم، معزز اراکین اسمبلی اور دیگر اعلیٰ سرکاری افسران کی نیک نیتی پر مبنی مخلصانہ کوششوں کے باوجود سیکریٹری کالجز صاحب اپنے جارحانہ، غیر پیشہ ورانہ اور ذاتیات پر مبنی متعصبانہ رویے پر عمل پیرا ہو کر کالج اساتذہ کی مسلسل اذیت رسانی اور محکمہ کالجز کی بربادی کے عمل میں مصروف کار ہے۔ اس تمام صورتحال کے پیش نظر بی پی ایل اے وزیر اعلیٰ بلوچستان جناب میر عبدالقدوس پیزنجو صاحب، چیف سیکریٹری صاحب اور وزیر تعلیم میر نصیب اللہ مری صاحب سے مطالبہ کرتی ہے کہ سیکریٹری کالجز کے ذاتی انات پر مبنی غیر منصفانہ، جانبدارانہ اور غیر پیشہ ورانہ رویے کا نوٹس لے کر تعلیم دوست اور معاملہ فہم سیکریٹری کو معاملہ فہم افسر کو سیکریٹری کالجز کے منصب پر تعینات کیا جائے، تاکہ محکمے کو مزید تباہی اور شدید انتظامی بحران سے بچایا جا سکے۔ بی پی ایل اے اس سلسلے میں سنوائی نہ ہونے پر، اس پریس کانفرنس کے بعد سنوائی نہ ہونے پر بلوچستان اسمبلی کے آنے والے سیشن میں بلوچستان اسمبلی کے سامنے مظاہرہ کرے گی اور آگے کا لائحہ عمل طے کرے گی، اور اس احتجاج کا دائرہ پورے صوبے کے تمام علاقوں تک پھیلایا جائے گا۔ آپ سب کی سماعتوں کا بہت بہت شکریہ۔